बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 16 जून 2025 बरोज़ सोमवार सऊदी अरब की शाम तक की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो आप भी इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें और घंटी के निशान को दबाएं। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करेंगे पहली खबर के साथ। सऊदी अरब का ओशियन क्वेस्ट जो आलमी समुद्री तहफ़्फ़ुज़ में नुमायाँ किरदार अदा कर रहा है। फ्रांस के शहर नीस में जो अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ेर एहतमाम इस साल की ओशियन कॉन्फ्रेंस सऊदी अरब के लिए इस लिहाज से अहम साबित हुई कि इसमें सऊदी अरब की ज़ेर क़यादत कायम इदारे ओशियन क्वेस्ट को एक मुनफरद एज़ाज़ मिला है। कॉन्फ्रेंस के इख्तिताम पर ओशियन क्वेस्ट ऐसे इदारे के तौर पर सामने आए जो न सिर्फ पॉलिसी बल्कि हकीकी तौर पर भी समुंदर में कुदरती वसाइल का ख्याल रखते हुए माहौलियाती तवाज़ुन को कायम रखने वाले इदारों में शामिल है। हाल ही में ओशियन क्वेस्ट ने ओशियन एक्स के साथ शराकत में अराउंड अफ्रीका एक्सपीडिशन जो है उसके पेशरो के तौर पर काम किया है, जिसमें कई काबिल ज़िक्र साइंसी दरियाफ्तें भी हुई हैं। क्रिस्टियानो रोनाल्डो ई स्पोर्ट्स वर्ल्ड कप 2025 के लिए ग्लोबल एम्बेसडर मुकर्रर। ई स्पोर्ट्स जो वर्ल्ड कप फाउंडेशन ने पुर्तगाली जो फुटबॉल लेजेंड और अल नसर क्लब के जो हैं एम्बेसडर उसको जो है ई स्पोर्ट्स वर्ल्ड कप के लिए जो है 2025 के लिए ग्लोबल एम्बेसडर मुकर्रर किया है। सऊदी खबर्स एजेंसी एसपी के मुताबिक सऊदी दारकूमत रियाद 7 जुलाई से 24 अगस्त तक ई स्पोर्ट्स वर्ल्ड कप की मेज़बानी करेगा। क्रिस्टियानो रोनाल्डो की शमूलियत ई स्पोर्ट्स वर्ल्ड कप के लिए मजबूत नुमाइंदगी साबित होगी, जो ई स्पोर्ट्स की तारीख में सबसे बड़ा इवेंट होगा, जिससे आलमी सतह पर टैलेंट को सामने लाने का मौका मिलेगा। ई स्पोर्ट्स के सीईओ रॉल्फ रेचर ने कहा कि रोनाल्डो स्पोर्ट्स की दुनिया का एक आइकॉन है जो अपनी पेशा वराना काबिलियत और नज़्म ज़ब्त की वजह से ई स्पोर्ट्स वर्ल्ड कप के लिए अहम साबित होंगे। उन्होंने मज़ीद कहा कि रोनाल्डो की वजह से रवायती स्पोर्ट्स को ई स्पोर्ट्स से जोड़ने और खिलाड़ियों की नई नस्ल को मुतासर करने में काफ़ी मदद मिलेगी। ग्लोबल एम्बेसडर के तौर पर रोनाल्डो इस इवेंट की इंटरनेशनल मुहिम की सरबराही करेंगे, जो रियाद के बिलीवर्ड सिटी में 7 हफ्तों तक जारी रहेगी, जिसमें अहम और दिलचस्प मुकाबले मुनक़द होंगे। क्रिस्टियानो रोनाल्डो का कहना था कि ई स्पोर्ट्स मुसलसल तरक्की की जानब गामज़न है। इसका शुमार मुस्तकबिल के खेल और आलमी सतह की तफरीह भी है। फुटबॉल लेजेंड ने ई स्पोर्ट्स में शिरकत पर खुशी का इजहार भी किया है। अपना सामान अपने पास रखो। रियाद पब्लिक ट्रांसपोर्ट ने मुसाफिरों पर जोर दिया कि वो जगहों का एहतराम करें। रियाद पब्लिक ट्रांसपोर्ट ने अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म्स के जरिए आगाही का पैगाम नशर किया है, जिसमें मुसाफिरों पर जोर दिया गया कि वो ऐसे तर्ज अमल पर अमल करें जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर हर किसी के आराम को यकीनी बनाए। पैगाम में ज़ाती सामान को मुसाफिरों के करीब रखने और मुल्हिका सीटों पर कब्जा न करने की अहमियत पर जोर दिया। दूसरों को बगैर किसी परेशानी के बैठने की इजाज़त दें। मुहिम ने इस बात पर जोर दिया कि इंसादा तफसीलात पर तवज्जो देना और विजिट को ज़्यादा आरामदेह और मुनज़्ज़म बनाने में मुआवन है, और पब्लिक ट्रांसपोर्ट के अंदर एक दूसरे की जो अहमियत है उसके बारे में इज्तमाई बेदारी को ज़ाहिर करता है। ये पैगामात कल्चर को फ़रोग़ देने और हमवार और ज़िम्मेदार शहरी ट्रांसपोर्ट का तजर्बा हासिल करने के लिए ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी की कोशिशों का भी हिस्सा है। ईरान और इसराइल के दरमियान भी इंडिया और पाकिस्तान की तरह का मुआहदा करेंगे। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि ईरान और इसराइल को मुआहदा करना चाहिए और वो उनके साथ इसी तरह का मुआहदा कराएंगे जैसे इंडिया और पाकिस्तान का करवाया था। इतवार को ट्रुथ सोशल पर एक बयान में अमेरिकी सदर ने लिखा कि ईरान और इसराइल को मुआहदा करना चाहिए और एक ऐसा मुआहदा करेंगे जैसा कि इंडिया और पाकिस्तान को इस मामले में अमेरिका ने तजारत का इस्तेमाल करते हुए 2 बेहतरीन लीडरों को ऐसा करने पर आमादा किया। उन्होंने पाकिस्तान और इंडिया की क़यादत का हवाला देते हुए लिखा कि दोनों तरफ के रहनुमाओं ने समझदारी दिखाई और फौरी तौर पर जंग रोकने के नतीजे पर पहुंचे। सदर ट्रंप ने कहा, इसके अलावा मेरी पहली मुद्दत सदारत के दौरान सर्बिया और कोसोवो जंग की तरफ जा रहे थे क्योंकि वो दहाइयों से तनाज़े में थे। मैंने ऐसा होने से रोका। उन्होंने सर्बिया और कोसोवो के मामले पर मजीद कहा कि बाइडन ने कुछ इंतहाई अहमकाना फैसलों से तवीलुल मुद्दत इम्कानात को नुकसान पहुँचाए हैं, लेकिन मैं इस मसले को दोबारा ठीक करूँगा। उनका कहना था एक और मामला इजिप्ट और इथियोपिया का है और एक बड़े डैम पर उनकी लड़ाई जिसका असर दरियाई नील पर पड़ रहा है।
امریکی صدر نے کہا وہاں بھی میری مداخلت کی وجہ سے کم از کم اس وقت امن ہے اور یہ اسی طرح رہے گا۔ انہوں نے کہا اس طرح ہم جلد ہی اسرائیل اور ایران کے درمیان امن قائم کریں گے۔ اب بہت سی فون کالز اور ملاقاتیں ہو رہی ہیں، میں بہت کچھ کرتا ہوں اور کبھی مجھے کسی چیز کا کریڈٹ نہیں ملتا، مگر ٹھیک ہے لوگ اس کو سمجھتے ہیں۔ انہوں نے اپنی پوسٹ کے آخر میں لکھا مشرق وسطیٰ کو پھر سے عظیم بنائیں۔ فلائی دبئی کی کچھ 6 ملکوں کے لیے پروازوں کی منسوخی میں توسیع کر دی گئی۔ یو اے ای کی فضائی کمپنی فلائی دبئی نے خطے کی موجودہ صورتحال کے باعث 6 ملکوں کے لیے پروازوں کی منسوخی میں 16 جون تک توسیع کی ہے۔ امارات الیوم کے مطابق ترجمان نے کہا ایران، عراق، اسرائیل، اردن، لبنان اور شام کے لیے پروازیں 15 اور 16 جون کو منسوخ کی گئی ہیں۔ نیٹ ورک میں کچھ پروازوں کو بحال کیا گیا ہے، متاثرہ فضائی حدود سے بچنے کے لیے انہیں ری روٹ کیا جا رہا ہے۔ ترجمان نے کہا ہم خطے کی صورتحال پر گہری نظر رکھے ہوئے ہیں اور اس کے مطابق فلائٹ شیڈول میں ضروری ایڈجسٹمنٹ کی جا رہی ہے۔ مسافروں اور عملے کا تحفظ ہماری اولین ترجیح ہے، ان مسافروں سے براہ راست رابطے میں ہیں جن کا سفری شیڈول متاثر ہوا۔ اس کے علاوہ ویز ایئر ابوظہبی نے کئی پروازیں منسوخ کی ہیں، انہیں ری روٹ کیا جا رہا ہے۔ یاد رہے گزشتہ دن امارات کی فضائی کمپنیاں ایمریٹس، اتحاد ایئر ویز، ایئر عربیہ اور فلائی دبئی نے خطے میں جاری کشیدگی کے باعث کئی مقامات کے لیے آپریشن عارضی طور پر معطل کرنے کا اعلان کیا تھا۔ حروب کے باعث ڈی پورٹ ہونے والے کیا عمرہ ویزے پر آ سکتے ہیں؟ سعودی عرب میں حروب کی اصطلاح ایسے غیر ملکی کارکنوں پر عائد کی جاتی ہے جو اپنے اسپانسر کے پاس کام نہیں کرتے، وہ اس کی مرضی کے بغیر فرار ہو کر دوسری جگہ کام کرتے ہیں، جو غیر قانونی عمل ہے۔ جن غیر ملکی کارکنوں کے خلاف حروب فائل کیا جاتا ہے، محکمہ پاسپورٹ میں ان کی فائل بلاک کر دی جاتی ہے۔ حروب کے حوالے سے ایک شخص نے دریافت کیا سعودی عرب سے واپس آئے ہوئے 6 سال ہو گئے ہیں، حروب کے کیس کی وجہ سے ڈیپورٹ کیا گیا، اب عمرہ ویزے پر جا سکتے ہیں۔ سوال کے جواب میں وزارت کا کہنا تھا امیگریشن قوانین میں ترمیم کے بعد سعودی عرب سے ڈیپورٹ ہونے والے غیر ملکی کارکنوں پر تاحیات سعودی عرب آنے کی پابندی عائد کی جاتی ہے۔ ایسے لوگ کسی بھی ویزے پر سعودی عرب نہیں آ سکتے۔ واضح رہے ڈیپوٹیشن سینٹر، جسے عربی میں شعبہ ترحیل کہا جاتا ہے، اس کے ذریعے ڈیپورٹ کیے جانے والے غیر ملکیوں پر عائد کی جانے والی پابندی کا نفاذ رواں سال کے آغاز سے کیا گیا ہے، جبکہ اس سے پہلے ڈیپورٹ ہونے والے پر پابندی محدود مدت کے لیے عائد کی جاتی تھی۔ امیگریشن قانون میں ترمیم کے بعد اس کا اطلاق ہر شخص پر کیا جاتا ہے، چاہے وہ ماضی میں ڈیپورٹ ہوا ہو یا ابھی ڈیپورٹ ہوا ہو۔ خروج وطن قانون کی خلاف ورزی کے حوالے سے شخص نے پوچھا خروج وطن پر 3 سال پہلے پاکستان گیا تھا، اس کے بعد واپس سعودی عرب نہیں گیا، کیا اب دوسرے ورک ویزا پر وہ سعودی عرب آ سکتا ہوں؟ سوال کے جواب میں وزارت نے بتایا ایسے لوگ جو خروج وطن پر جا کر واپس نہیں آتے، پہلے انہیں خروج والعملیات کی کیٹیگری میں شامل کیا جاتا تھا۔ خروج والعملیات کی کیٹیگری میں شامل ہونے والے لوگ 3 سال کے لیے بلیک لسٹ ہو جاتے تھے، اور اس کے علاوہ جو 3 سال کی پابندی ہوتی تھی وہ اس کی مدت ختم ہونے کے بعد سٹارٹ ہوتی تھی۔ لیکن سعودی عرب میں قوانین میں کافی زیادہ تبدیلیاں ہوئی ہیں، اور جو لوگ بھی چھٹی جا کر واپس نہیں آتے ہیں تو ان پر 3 سال کی جو پابندی ہے اس کا خاتمہ ہو چکا ہے، یہ قانون تبدیل ہو چکا ہے۔ اب آپ جب چاہیں نیا ویزا لے کر دوبارہ سعودی عرب آ سکتے ہیں، اب کسی قسم کی کوئی بھی پابندی اس میں نہیں رہی ہے۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن وزٹ کیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔